अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज 30 नवंबर है और 30 नवंबर को अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक, यूएनओ के मुताबिक, डे ऑफ रिमेम्बरेंस ऑफ ऑल द विक्टिम्स ऑफ केमिकल वारफेयर्स, यानी जंगों में जो केमिकल्स वगैरह, वेपन्स या केमिकल्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं और उनके जो शिकार हुए हैं लोग, जो लाखों करोड़ों लोग उनका शिकार होकर अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं या क्रिपल्ड हो चुके हैं, ताहयात पूरी ज़िंदगी के लिए माजूर हो चुके हैं, उनके दिन के तौर पर मनाया जाता है। और इसी मुनासबत से फिर एक ऑर्गेनाइजेशन भी बनाई गई थी फॉर द प्रोहिबिशन ऑफ केमिकल वेपन्स, कि ये जो केमिकल वेपन्स हैं इनके इस्तेमाल को रोका जाए, इनको ख़त्म किया जाए, ताकि इससे बहुत ज़्यादा तादाद में लोग जो है मुतासर होते हैं। सिविलियन लोग भी मुतासर होते हैं, ख़वातीन भी मुतासर होती हैं, बच्चे भी मुतासर होते हैं, जानवर भी मुतासर होते हैं। तो इसीलिए 30 नवंबर को यूएनओ ने इंटरनेशनल डे फॉर द रिमेम्बरेंस ऑफ ऑल द विक्टिम्स ऑफ केमिकल वारफेयर, यानी इन जो जंगों के अंदर जो केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं, वेपन्स यूज़ किए जाते हैं और उनका जो शिकार हुए हैं लोग, उनके याद में ये दिन मनाया जाता है। और इस दिन को इसीलिए भी मनाया जाता है कि ताकि टू एलिमिनेट द थ्रेट ऑफ केमिकल वेपन्स, कि इन केमिकल वेपन्स के इस्तेमाल को, ख़तरे को ख़त्म किया जाए, लोगों को, मुल्कों को ये कन्विंस किया जाए कि इन केमिकल वेपन्स को यूज़ करना बंद कर दें, टू प्रमोट द पीस एंड ह्यूमैनिटी, ताकि ह्यूमैनिटी और पीस को फैलाया जा सके। पहली जंग अज़ीम में भी जर्मन ने इसका जो केमिकल वेपन्स का मूजद है वो जर्मन है, और फ्रिट्ज हैबर था जिसने 1915 में क्लोरीन गैस को एज ए वेपन यूज़ किया था। और इसीलिए फिर चूँकि इन केमिकल वेपन से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शंस हुई हैं, तबाही हुई है जंगों के दरमियान, वर्ल्ड वार 1 में भी, वर्ल्ड वार 2 में भी। तो इसीलिए फिर जैसे ही अक़वाम मुत्तहिदा बनी तो उसके चार्टर में ये लिखा गया, क्योंकि वर्ल्ड वार 2 जो है उसके बाद ये अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया, और उसमें भी अमेरिका ने जो है वो वेपन्स यूज़ किए, केमिकल वेपन, एटॉमिक बम फेंके जापान के शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर, और तकरीबन 2 लाख या उससे कम व बेश लोग जो है उन वेपन्स का, एटम बम का शिकार हुए, और 2 लाख से ज़्यादा लोग मौत का शिकार हो गए, जिसमें ज़्यादातर सिविलियन थे, मासूम बच्चे थे, औरतें थी, बूढ़े थे, जिनका जंग से कोई ताल्लुक ही नहीं था, उन वेपन्स का शिकार हो गए। तो इसके बाद फिर चूँकि अक़वाम मुत्तहिदा बनी तो उनके चार्टर में ये लिखा गया कि हम जी इन मैस डिस्ट्रक्शंस वाले वेपन्स को, केमिकल वेपन्स को प्रोहिबिटेड करेंगे, ख़त्म करेंगे। लेकिन इस वक्त भी दुनिया में अमेरिका जो है, जो जिसका यूएनओ के ऊपर अख्तियार है, वो असले का सबसे बड़ा सप्लायर है, वेपन्स का सबसे बड़ा सप्लायर है। और दुनिया के अंदर जो 7 ममालिक हैं जिन्होंने अपने आप को एटॉमिक पावर डिक्लेयर किया हुआ है, लेकिन अनऑफिशियली काफ़ी सारे मुल्कों ने ये सलाहियत हासिल की हुई है। जो रिसेंटली इसराइल के एक वज़ीर ने बयान दिया कि अगर हमें फ़लस्तीन के ऊपर एटॉमिक बम फेंकना पड़ा तो हम फेंक देंगे, जिसको बाद में उस पर फ़ौरन तनकीद की गई कि इसराइल तो एटॉमिक पावर ही नहीं है, डिक्लेयर्ड नहीं है, लेकिन खुफिया तौर पर उसने भी बनाए होंगे, इसीलिए तो उसने धमकी दी है। और फिर उसके वज़ीर आज़म ने आकर उसको कंडेम्ड वगैरह किया। अक़वाम मुत्तहिदा पर इस वक्त अमेरिका का जो है वो अख्तियार है, और अमेरिका जापान पर तबाही फैलाई अमेरिका ने, अफ़गानिस्तान पर तबाही फैलाई अमेरिका ने, इराक़ पर तबाही फैलाई अमेरिका ने, बॉम्बिंग की अफ़गानिस्तान और इराक़ पर इतनी मैसिव लेवल पर बम फेंके कि देखने वाला कांप कर रह जाता है वहाँ पर। और रिसेंटली इसराइल ने जो फ़लस्तीन बेचारे निहत्थे फ़लस्तीनियों के ऊपर बॉम्बिंग की, वेपन्स फेंके, केमिकल वेपन्स फेंके, हॉस्पिटल्स वगैरह पर भी, और गज़ा वगैरह को एक कब्रिस्तान बना दिया, खंडर बना दिया। तो ये अमेरिका इसराइल गठजोड़ जो अक़वाम मुत्तहिदा पर जिसका अख्तियार है,
تو یہ تو خواہ مخواہ کے دن منائے جاتے ہیں کہ جی ریممبرنس فار دا وکٹم آف دا کیمیکل وارفیئر، اور آرگنائزیشن بنائی گئی جی پروہیبشن آف دا کیمیکل ویپنز۔ یہ صرف برائے نام ہے، صرف باتوں کی حد تک ہے، صرف لکھنے پڑھنے کی حد تک ہے۔ باقی اگر دیکھا جائے تو کوئی بھی اس چیز کو فالو نہیں کر رہا۔ اور لیکن یہ ہماری پوری دنیا کی بدقسمتی ہے کہ جنگیں جو پہلے ہوتی تھیں ان کیمیکل ویپنز سے پہلے، وہ جنگوں کا کوئی نہ کوئی وقار بھی ہوتا تھا، اور اس پر انسان کی مین پاور بھی شو ہوتی تھی۔ جب وہ تلواروں سے لڑتے تھے تو ان جنگوں کا ایک وقار ہوتا تھا، ان کا ایک وقار سے وہ لڑتے تھے، ایک سلیقے سے لڑتے تھے، اور اس سے ملکوں کے بہادر لوگوں کا پتہ چلتا تھا کہ کس ملک کے لوگ بہادر ہیں۔ لیکن جب سے یہ کیمیکل ویپنز آئے ہیں، اس سے کسی کی بہادری کا پتہ نہیں چلتا، صرف ملکوں کے اوپر بام پھینک کر ان کو تباہ کر دو، اور چلو جو سپاہی جنگوں میں حصہ لے رہے ہیں ان کو تو آپ بامبنگ کریں، لیکن نہتھے جو شہری آبادی میں غریب لوگ، بیچارے مزدور، جن کا جنگ سے کوئی لینا دینے نہیں ہوتا، وہ بیچارے ان بامبنگ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرا، جو یہ انسان ہی وہ بدقسمت ہے جس نے اپنی تباہی کے ہتھیار خود بنا لیے ہیں، اور قیامت کی یہ نشانیوں میں یہی ہوگا جو سب ملکوں نے مسلسل وہ ایٹمی پاور بنتے جا رہے ہیں، اپنے آپ کو کیمیکل ویپنز میں وسیع تر کرتے جا رہے ہیں۔ تو جب یہ ایٹم بام پھٹیں گے تو دنیا تباہ ہو جائے گی، ڈسٹرکشنز ہو جائے گی، قیامت آ جائے گی۔ اور دوسرا، تمام ممالک، بدقسمتی یہ ہے کہ تمام ملک اپنا میکسیمم سرمایہ ان ویپنز کی تیاری پر لگا رہے ہیں، ان ویپنز کی دوڑ میں۔ فلاں ملک نے میزائل بنا لیے، ہم یہ میزائل بنائیں، ہم یہ طیارے خریدیں، ہم یہ ایٹم بم بنائیں، ہم یہ کلاشن کوفے بنائیں۔ 90% سرمایہ ملکوں کا ان ہتھیاروں پر لگ رہا ہے، اور ملکوں کے جو عوام ہے بیچاری، وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں۔ عوام کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، عوام دن بدن غریب سے غریب تر ہوتے جا رہے ہیں، اور جو ممالک ہیں ان کے سربراہان ہیں وہ اپنی مستی میں، وہ اپنی پاور کے نشے میں مزید دن بدن اپنے آپ کو ویپنائز کرتے جا رہے ہیں، اپنی ویپنز کی تعداد بڑھاتے جا رہے ہیں، اور یہ پوری دنیا کے لیے ایک تباہی کا موجب بنیں گے یہ ویپنز۔ اب بھی اگر اقوام متحدہ اور تمام جو اس کے ممبر سٹیٹس ہیں وہ بیٹھ کر ان ویپن سے چھٹکارا حاصل کر لیں تو دنیا کے اندر امن بھی آ جائے گا، اور دنیا کے اندر جو غربت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ بھوک افلاس، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا، بہت سے ممالک میں لوگ کیڑے مکوڑوں کی طرح رہ رہے ہیں۔ تو اگر یہ ویپنز کی جنگ جو ہے، وہ ویپنز کی دوڑ ختم ہو جائے، اقوام متحدہ اور ممبر سٹیٹ بیٹھ کر ڈی ویپنائز کر دیں اپنے آپ کو، یہ کیمیکل ویپن سے چھٹکارا حاصل کر لیں، تو دنیا کے اندر سکون بھی آ جائے گا، امن بھی آ جائے گا، خوشحالی بھی آ جائے گی۔ لوگ خوشحال ہو جائیں گے جب لوگوں پر پیسہ لگایا جائے گا، اور یہ سوچنا چاہیے اقوام متحدہ کو بھی اور اس کی ممبر سٹیٹس کو بھی۔ اللہ حافظ۔